اور اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں نوجوانوں کی تنظیم شباب ملی کے رہنما صدر شباب ملی جناب سید محمد شاہد گیلانی صاحب تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، انقلاب انقلاب، اسلامی انقلاب، انقلاب انقلاب، اسلامی انقلاب، جن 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 جن، شباب ملی پاکستان، جن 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 جن، شباب ملی پاکستان، جن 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 جن، شباب ملی پاکستان، جن جن جن، شباب ملی پاکستان۔ ہم بازو کس کے دیں گے، ہم بازو کس کے دیں گے، ہم بازو کس کے دیں گے، ہم ساتھ چلیں گے، دیں گے، ہم ساتھ چلیں گے، دیں گے، ہم ساتھ چلیں گے، دیں گے، ہم ساتھ جیئیں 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 گے، دیں گے، ہم ساتھ مریں گے، دیں گے، ہم ساتھ مریں گے، دیں گے، ہم ساتھ مریں گے، دیں گے، ہم ساتھ جیئیں گے، دیں گے، ہم بازو کس کے، ہم بازو کس کے، ہم بازو کس کے، غازی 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 نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو انتہائی مہربان اور رحم کرنے والا ہے، جس نے 6 دنوں میں کائنات کو بنایا، اس میں نہریں بہائیں، اس میں پہاڑوں کی صورت میں میخیں ٹھوک دی، جس نے موت کو زندگی کی طرف رواں دواں کیا، اور جو کل کائنات کا مالک ہے، جو رزق فراہم کرتا ہے، جو فرعون کو اپنے انجام سے دوچار کرتا ہے، جو بچوں کو صبر عطا کرتا ہے، جو افغانستان میں شہید ہونے والی ماؤں اور شہید ہونے والے والدین کے بچوں کو صبر عطا کرتا ہے، جو بھوکے سونے والے بچوں کو صبر عطا کرتا ہے، اور جس کے قبضے میں فرعون کی جان ہے، جس کے قبضے میں بش کی جان ہے، جس کے قبضے میں زرداری کی جان ہے۔ اور میرے بھائیوں اور دوستوں، محترم قیم محترم سید منور حسن صاحب، قائدین جماعت اسلامی، قائدین اسلامی جمعیت طلبہ، قائدین جمعیت العربیہ، میرے انتہائی واجب الاحترام بزرگوں اور میری عفت ماں بہنوں، آج 6 ماہ اس گورنمنٹ کو اقتدار سنبھالے ہو گئے ہیں، لیکن آج بھی گلیوں محلوں میں لوگ انصاف کی فراہمی کے لیے ترس رہے ہیں، آج بھی لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں، آج بھی لوگ تھانوں اور کچہریوں کے چکر لگا رہے ہیں۔ یہ امید ہو چلی تھی کہ شاید جمہوری حکومت آنے کے بعد ہمارے ملک میں کوئی تبدیلی کا عنصر پیدا ہوگا، کوئی آدمی یہ کہہ سکے گا کہ اب جمہوریت آ گئی ہے، وردی جا چکی ہے، اس ملک میں مثبت تبدیلی آنے کی امید پیدا ہو چلی ہے۔ لیکن آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم مشرف کے معاہدوں کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، آج بھی ہمارے بچوں کے اوپر
अमरीकी मिसाइल गिर रहे हैं, आज बम गिर रहे हैं, आज हमारे भाइयों और बहनों को अमरीकी हमारी सरहदों को क्रॉस करके तय करके फिर वापस चले जाते हैं। मैं सवाल करता हूं ऐसी जमहूरी हुकूमत से, ऐसे जरदारी से और फिर गिलानी साहब से कि आप किन मुआहदों की बात करते हैं। आप ये कहते हैं कि हम वार अगेंस्ट टेरर के साथ हैं। मैं आपको बताता हूं कि टेरर क्या होता है। मोहतरम आसिफ जरदारी साहब, आपकी अगर याददाश्त काम कर रही हो तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जुल्फकार तंजीम आपने बनाई थी, आपने जजों को कत्ल किया है, आपने तैयारे अगवा किए हैं, आपने लोगों को कत्ल गारदारी की है, आपने बम धमाके किए हैं। मैं आपको बताता हूं कि दहशतगर्दी क्या होती है। आपके साथ, आपके दाएं, आपके आंख के तारे जनाब अल्ताफ हुसैन साहब, उनसे पूछिए कि वो किस अमन की बात करते हैं, किस दहशतगर्दी की बात करते हैं। अभी तो 12 मई को गुजरे, ज्यादा वक्त नहीं हुआ है, अभी तो लोग लाशें दफना रहे हैं, अपने बच्चों की लाशों को तरस रहे हैं, उनको अभी लाशें मुयस्सर नहीं आई हैं। अभी तो आपने पिछले 15 साल में, पिछले 20 साल में वहां पर बोरी बंद लाशें किसने वहां पर रवाज दी थी, वहां पर किन लोगों के टांगों में सुराख हो गए थे, वो तो बाबर साहब से पूछ लीजिए, जनरल बाबर साहब से पूछ लीजिए, जनाब आसिफ जरदारी साहब अपने अपने बंदे से पूछ लीजिए कि दहशतगर्द कौन है। आज तुम दहशतगर्द उनको कहते हो कि जो अफगानिस्तान में अपनी धरती की हिफाजत कर रहे हैं। आज तुम दहशतगर्द उनको कह रहे हो कि जिनके ऊपर पूरी मगरब और पूरा अमेरिका उनके ऊपर हमलावर है और वो अपने निहत्थे हाथों से अपने मुल्क की हिफाजत की बात करते हैं। मेरे भाई और दोस्तों, मेरे घर पे कब्जा हो जाए, आपके घर पे कब्जा हो जाए तो फिर आप क्या उसको वेलकम करेंगे? नहीं, बल्कि आप रजिस्ट करेंगे, आप अपने आखिरी खून के कतरे तक लड़ेंगे और वो लड़ रहे हैं। हम उनकी जद्दोजहद के साथ हैं, हम उनके शाना बिशाना है। हम नहीं डरते, ना अमेरिका से डरते हैं, ना मगरब से डरते हैं, ना बुश से डरते हैं। और मेरे भाई और दोस्तों, हम तो उसको मानने वाले हैं कि जिसके कब्जे में बुश की जान है, वो एक सुपर पावर है, वो मेरा अल्लाह है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने हमें जहाद का रास्ता बताया है, जुल्म के सामने डटने का रास्ता बताया है और जालिमों को तय करने का रास्ता बताया है। आज मैं उनसे ये सवाल करता हूं कि मैं मेरे मोहतरम एनजीओ से बात करता हूं कि जिनके ऊपर जो प्रोपेगेंडे का बाजार गर्म कर देती है। अगर कोई लड़की किसी लड़के के साथ भाग जाए तो ये कहती है कि जनाब इंसानी हकूक मुतासर हो गए हैं, आ जाओ मैं तुम्हें बताता हूं, तुम इराक ले चलो, तुम फलस्तीन चले चलो, तुम अफगानिस्तान चलो, तुम फाटा चलो, तुम बाजौड़ चलो, तुम्हें पता चले कि इंसानी हकूक की पामाली क्या होती है। और मैं तुम्हें बताता हूं कि इंसानी हकूक की पामाली वो होती है कि एनजीओस तुम बात करती हो, एनजीओस वो तुम ये बात करती हो कि जनाब हमारे हकूक पामाल होते हैं। मैं कहता हूं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को देखो, वो तुम्हारे मुल्क में अमेरिका के अंदर अपने इंसाफ के लिए तरस रही है। वो अपने 3 मासूम बच्चों के साथ, जिनका कोई पता नहीं है, कोई पुसाने हाल नहीं है, कौन है उसकी बात करने वाला, कौन है पूछने वाला, ये असमा जिलानी कोई ऐसी एनजीओ नहीं है जो मुजाहरा करे उसके हक में, जो ये कहे कि आफिया सिद्दीकी को रहा करो। लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, जो मुजाहिद ये बात समझते हुए, अपना फर्ज जानते हुए अफगानिस्तान में अपने भाइयों की मदद करता है, वो जिहाद करता है, हम उसको जिहाद समझते हैं और इंशाअल्लाह ये जिहाद क़यामत तक जारी रहेगा। ये ना पहले रुका है, ना आइंदा रुकेगा। अगर कोई समझता है कि हमको कोई दबा लेगा, कोई हमें समझता है कि हमें ज़ाब्तों में बांध लेगा, तो हम तुम्हें बताना चाहते हैं, हम किसी ऐसे ज़ाब्ते को नहीं मानते जो डॉक्टर अब्दुल कदीर को नजरबंद रखे। हम किसी ऐसे कानून को नहीं मानते जो जस्टिस इफ्तिखार को इंसाफ की फराहमी में रुकावट डाले। हम किसी ऐसे ज़ाब्ते को तस्लीम नहीं करते हैं, किसी ऐसे मुआहदे को तस्लीम नहीं करते हैं
جو کشمیر میں کشمیریوں کے حقوق کو پامال رکھے، وہاں پر قتل و غارت کری کرے۔ ہم کسی ایسے معاہدے کو تسلیم نہیں کرتے ہیں کہ ہمارے پنجاب کے دریاؤں کا پانی بند کر دیا جائے اور وہ خشک ہو جائیں۔ انشاءاللہ میرے بھائی اور دوستو، اسلامی جمعیت طلبہ کے ساتھ، جمعیت العربیہ کے نوجوانوں کے ساتھ، شباب ملی کے نوجوانوں کے ساتھ ہماری یہ جدوجہد اس وقت تک جاری رہے گی جب تک اس ملک کے اوپر اللہ اور اس کے نبی کا نظام نافذ نہیں ہو جاتا، جب غریب کو اس کے حقوق نہیں مل جاتے، جب تک ظالم اپنے انجام کو نہیں پہنچاتا، اور جب تک یہ لٹیرے جو کہتے ہیں کہ اقتصادی بحران ہے، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ ان اقتصادی بحران کس نے پیدا کیا ہے؟ یہ تم نے پیدا کیا ہے۔ جن کی دولت سرے محل میں موجود ہے، جن کی دولت دبئی میں موجود ہے، جن کی دولت لندن میں موجود ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے پیسوں اس ملک سے پیسہ لوٹ کر لے گئے ہیں، بحران کے ذمہ دار ہیں۔ ہم نے اپنے وطن کے لوگوں کو انصاف فراہم کرنا ہے، انقلاب لانا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلتے ہوئے اپنے اس ملک پر سبز جھنڈا لہرانا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، میں صرف آخری نعرہ آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ لگائیں، اس کے بعد میرے قائد محترم جناب سید منور حسن صاحب ہمیں رہنمائی فراہم کریں گے۔ میں نعرہ لگاؤں گا، نبی کی شان پر آپ نے کہنا ہے جان بھی قربان ہے، نبی کی آن پر، نبی کی آن پر، وما علینا الا البلاغ۔